A war monitor says Islamist fighters have entered and taken over a number of districts in Syria's second biggest city, Aleppo. नाज़रीन, मशरिक़ वुस्ता में एक बार फिर अमेरिका, इसराइल और उसके हवारियों ने डर्टी गेम शुरू कर दी है। गजा और लबनान के महाज पर इसराइल को इबरतनाक शिकस्त के बाद अंदाज़ा हो गया था कि वो एक साथ कई महाजों पर लड़ाई नहीं कर सकता। लिहाजा नेतन्याहू ने लबनान में जंग बंदी मुआहिदा किया, लेकिन अब सिर्फ 4 दिन बाद ही इस सीज़ फायर एग्रीमेंट की सियोनी फौज ने धज्जियां उड़ा दी हैं। एक बार फिर लबनान पर न सिर्फ फ़िज़ाई हमले शुरू कर दिए, बल्कि इसराइली फ़ौज के टैंक भी जनूबी लबनान में घुस गए हैं। ताज़ा हमले में सियोनी फ़ौज ने लबनान में हिज़्बुल्लाह के असला डिपो को निशाना बनाया। इस हमले में कितना नुकसान हुआ और बदले में हिज़्बुल्लाह ने कहां हमला करके जवाब दिया, इस पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। एक और डेवलपमेंट ये हुई कि अमेरिका और इसराइल की आशीर्वाद के बाद एक बार फिर शाम को खाना जंगी का शिकार करने की कोशिश की जा रही है। एक बार फिर शाम में हुकूमत मुखालिफ गिरोह अचानक से न सिर्फ मुनज़्ज़म हो गया है, बल्कि उसने शाम के दूसरे सबसे बड़े शहर पर कब्जा भी कर लिया है। हुकूमत मुखालिफ गिरोह हयात तहरीर शाम ने न सिर्फ हलब के मुज़ाफ़ात में कई देहात पर कब्जा किया, बल्कि एयरपोर्ट, मुख्तलिफ पुलिस स्टेशन समेत सरकारी इमारतों का कंट्रोल भी संभाल लिया। रूस ने 8 साल बाद हलब पर गुज़श्ता रोज़ बमबारी करके बागी तंजीम के ठिकानों को निशाना बनाया। रूसी फ़िज़ाई हमले में बागी गिरोह का अहम तरीन कमांडर अबू जोलानी भी मारा गया। इस वक्त सवाल ये पैदा होता है कि बासी कड़ी में उबाल की तरह अचानक 8 साल बाद कैसे ये बागी गिरोह इतना मुनज़्ज़म हो गया कि रातों रात उसने हलब पर न सिर्फ चढ़ाई की बल्कि कब्जा भी कर लिया। हालांकि 2016 में हलब समेत पूरे मुल्क का कंट्रोल बशार उल असद की हुकूमत ने संभाल लिया था, जिसके बाद बशार उल असद मुखालिफ ग्रुप्स सिर्फ इदलिब तक महदूद होकर रह गए थे। इदलिब में उन्हें तुर्किया की हिमायत याफ्ता ग्रुप्स ने पनाह फराहम की थी। फिर एक गैर तहरीरी समझौते या अंडरस्टैंडिंग के तहत ईरान या शामी फोर्सेस ने इस इलाके में कार्रवाइयाँ करना बंद कर दी। खैर, अब हर जानिब सिर्फ एक ही सवाल की गर्दान है कि अचानक इन शरपसंदों के पास असलहा, गोला बारूद और हथियार कहां से आ गए। इन बागियों की हलब पर यलगार और कब्जे का मकसद क्या है? ये क्या हासिल करना चाहते हैं? क्या बशार उल असद हुकूमत एक बार फिर उन्हें कुचलने में कामयाब हो सकेगी, या फिर शाम को भी गजा बनाने की तैयारी की जा रही है ताकि ईरान को नकेल डाली जा सके? दोस्तों, इब्तदाई तौर पर तो ईरान, रूस और तुर्किया खुलकर शामी हुकूमत के दिफा में मैदान में आ गए हैं। रूस ने तो फ़िज़ाई हमले भी शुरू कर दिए हैं, क्योंकि रूस को अंदाज़ा है कि ट्रंप के आने से पहले ही खित्ते में डर्टी पॉलिटिक्स शुरू कर दी गई है। अब देखना ये होगा कि चीन और पाकिस्तान कब इस तनाज़े में कूदते हैं। नाज़रीन, शाम की बागी तंजीम हयात तहरीर शाम माजी में भी बशार उल असद हुकूमत के लिए दर्द सर बनी हुई थी, और अब एक बार फिर इस तंजीम के जंगजुओं ने शामी हुकूमत की मुश्किलात बढ़ा दी हैं। गुज़श्ता रोज़ बागियों की जानिब से की गई कार्रवाई तकरीबन 8 साल बाद बागियों की जानिब से किया गया अब तक का सबसे बड़ा हमला है। वार मॉनिटरिंग नामी तंजीम ने बताया कि बागियों ने हफ्ते को शाम के दूसरे सबसे बड़े शहर हलब के बेशतर हिस्से पर कब्जा करने के बाद हलब के हवाई अड्डे और करीबी दर्जनों कस्बों पर भी कंट्रोल हासिल कर लिया। सीरियन ऑब्जर्वेटरी फॉर ह्यूमन राइट्स का अपनी रिपोर्ट में कहना है, बागियों और फोर्सेस के दरमियान ताज़ा झड़पों में कम अज़ कम 350 लोग मारे गए हैं, जिसमें 50 के करीब आम शहरी शामिल हैं। याद रहे कि सीरियन ऑब्जर्वेटरी की जानिब से वो अदाद शुमार पेश किए गए हैं जो अमवात रिपोर्ट हुई, जबकि हलाक और मारे जाने वालों की असल तादाद 500 से भी ज़ायद है। शामी फौज ने अपने बयान में बताया कि हलब में दाखिले के लिए बागियों को फोर्सेस की शदीद मुज़ाहमत का सामना करना पड़ा और घुमसान की लड़ाई के बाद वो शहर में घुसने में कामयाब हो गए। लेकिन वार मॉनिटरिंग ने गैर मुल्की खबर एजेंसी रॉयटर्स को बताया कि हयात तहरीर अशाम और इसके इत्तेहादी दड़ों ने किसी बड़ी मुज़ाहमत का सामना किए बगैर हलब शहर, हुकूमती मराकज़ और जेलों के बेशतर हिस्से पर कब्जा कर लिया। उन्होंने हलब में शामी फौज को पीछे धकेलते हुए हवाई अड्डे पर भी कब्जा कर लिया और बगैर किसी मुज़ाहमत के दर्जनों स्ट्रेटजिक अहमियत वाले कस्बों का कंट्रोल संभाल लिया। सिर्फ यही नहीं, बल्कि शामी फौज इस कदर खौफज़दा और दबाव का शिकार है कि उन्होंने बागियों की पेशकदमी के पेश नज़र शाम के चौथे बड़े शहर हुमा से फौज बाहर निकाल ली है। अलबत्ता शामी सरकारी मीडिया का कहना है कि फौजियों के मोर्चे छोड़ने की इत्तला सरासर बेबुनियाद, गलत और महज अफवाह है। शामी फोर्सेस बागियों का डट कर मुकाबला कर रही हैं और हर महाज पर शरपसंदों को मुज़ाहमत का सामना करना पड़ रहा है। वाशिंगटन में अमरीकी कौमी सलामती कौंसिल का कहना है कि वो शाम की सूरत हाल पर नज़र रखे हुए अमरीकी सलामती कौंसिल के तर्जमान शान सेवियट ने कहा
کہ شام میں فریقین کے سیاسی عمل میں شامل ہونے سے انکار، روس اور ایران پر اس کے انحصار نے اب ایسے حالات پیدا کر دیے ہیں جس سے شمال مغربی شام میں اسد حکومت کا خاتمہ بھی ممکن ہے، یعنی کہ بلی تھیلے سے باہر آ چکی ہے۔ امریکہ نے کھل کر شامی حکومت کے خاتمے کا اشارہ دے دیا ہے۔ ویسے بھی اچانک سے باغیوں کا منظم ہو جانا، جدید ترین ہتھیاروں اور اسلحے سے لیس ہونا، حلب پر یلغار کرنا بہت سارے سوالوں کو جنم دے رہا ہے۔ ایران پہلے ہی کہہ چکا کہ یہ امریکی اور صہیونی سازش ہے۔ حالانکہ حیات التحریر الشام، جسے ماضی میں نصرہ فرنٹ کہا جاتا تھا، وہ تنظیم ہے جسے خود امریکہ نے بھی دہشت گرد گروپ قرار دیا تھا، لیکن اب اسرائیل کی خواہش یا فرمائش پر امریکہ کھلم کھلا ان شر پسندوں کی نہ صرف سرپرستی کر رہا ہے بلکہ ہتھیار اور گولہ بارود بھی فراہم کر رہا ہے۔ دراصل اسرائیل اس لیے ان باغیوں کو سپورٹ کر رہا ہے کہ شام جب خانہ جنگی کا شکار ہوگا تو ایران کی توجہ اسرائیل سے ہٹ کر شام میں باغیوں سے نمٹنے پر لگی رہے گی اور اسرائیل غزہ اور لبنان میں اپنی دہشت گردی جاری رکھے گا۔ اسرائیل کے ناپاک عزائم کچھ بھی ہوں، لیکن امریکہ کی اس گیم میں شمولیت کے بعد اب روس نے بھی شام میں باغیوں کے ٹھکانوں پر فضائی حملے شروع کر دیے ہیں۔ شام میں 2011 سے شروع ہونے والی خانہ جنگی کے بعد روس کی جانب سے اپنے اتحادی بشار الاسد کی حکومت کو بچانے کے لیے فضائی کارروائیاں کی جاتی تھیں، لیکن 2016 میں باغیوں کے پسپا ہونے اور فورسز کے شام کا کنٹرول سنبھالنے کے بعد روس نے حملے کرنا چھوڑ دیے تھے۔ آج صبح روس نے باغی گروپ کے کمانڈ ہیڈ کوارٹرز پر بم برسائے، جس میں اس تنظیم کے سب سے اہم کمانڈر اور مرکزی لیڈر کمانڈر ابو محمد الجولانی اور اس کے ساتھیوں کو نشانہ بنایا گیا۔ ایرانی میڈیا کا دعویٰ ہے کہ حملے میں ابو محمد الجولانی اپنے کئی ساتھیوں سمیت ہلاک ہوا۔ سحر نیوز کی جانب سے جاری کی گئی ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ میزائل نے ایک کمپاؤنڈ کو نشانہ بنایا اور اس کے بعد ملبے کے ڈھیر میں لاشیں پڑی تھیں۔ دوستو، ابو محمد الجولانی اگر اس حملے میں مارا گیا ہے تو یہ شام اور روس کی بہت بڑی کامیابی ہے، کیونکہ وہ کوئی معمولی جنگجو یا کمانڈر نہیں تھا بلکہ باغی گروہ کا سربراہ بھی تھا۔ لیکن سال 2016 میں النصرہ کے سربراہ ابو محمد الجولانی نے القاعدہ سے قطع تعلق کر لیا تھا اور اس تنظیم کو تحلیل کر کے دیگر گروہوں سے اتحاد کر کے حیات تحریر الشام کی بنیاد رکھ دی تھی، جس کے بعد مختلف گروپوں کے کمانڈرز پر مشتمل ایک مرکزی کونسل یا شورا بنائی گئی تھی اور اس کا اہم ترین بلکہ سرکردہ لیڈر یہی ابو محمد الجولانی تھا۔ کیا واقعی روسی حملے میں ابو محمد الجولانی مارا گیا ہے؟ تو اس دعوے کی ابھی تک آزاد ذرائع سے تصدیق نہیں کی جا سکی کہ مارے جانے والا الجولانی ہی تھا یا کوئی اور۔ ناظرین، القاعدہ سے تعلق توڑنے کے بعد حیات التحریر الشام کا مقصد دنیا میں خلافت قائم کرنا نہیں بلکہ شام میں بنیاد پرست مذہبی حکومت قائم کرنا تھا۔ ابو محمد الجولانی مارا گیا یا نہیں، لیکن ایک بات طے ہے کہ روس کی انٹری کے بعد شام کا محاذ اتنی آسانی سے ٹھنڈا نہیں ہوگا، کیونکہ یوکرین کے بعد امریکہ اور روس ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے شام میں پورا زور لگائیں گے۔ شام میں 2011 میں شروع ہونے والی خانہ جنگی 2016 میں اس وقت رک گئی تھی جب روس اور ایران کی مدد سے بشار الاسد نے نہ صرف اپنا اقتدار بچایا بلکہ باغیوں کو ادلب تک محدود کر دیا تھا۔ عرب اسپرنگ کے دوران خانہ جنگی کا شکار ہونے والے ملکوں میں صرف شام اور بشار الاسد ہی تھے جو سروائیو کر سکے، ورنہ تو کرنل قذافی ہوں یا مصر کے حسنی مبارک تمام کے تمام ہی عوامی سونامی کی منہ زور موجوں میں بہہ گئے تھے۔ شام میں ایک بار پھر باغی گروہ کا سر اٹھانا اور حلب پر قبضہ کرنا ایران کے لیے بڑا سیٹ بیک یا دھچکا قرار دیا جا رہا ہے۔ تمام تجزیہ کار اس بات پر متفق ہیں کہ امریکی مدد کے بغیر باغیوں کی جانب سے اتنی بڑی کارروائی کرنا مشکل ہی نہیں ناممکن تھا۔ اس وقت $1 ملین سوال یہ ہے، کیا 8 سال بعد ایک بار پھر بشار الاسد باغیوں کا سر کچل کر حکومتی رٹ منوا سکیں گے یا امریکہ میں ٹرمپ کا وائٹ ہاؤس پہنچنا بشار سرکار کا خاتمہ ہوگا؟ اب جیسے جیسے یہ جنگ آگے بڑھے گی ویسے ویسے پاکستان کے لیے بھی صورتحال مشکل اور پیچیدہ ہو جائے گی، کیونکہ امریکہ نے روس کے جواب میں براہ راست اگر شام میں حملے شروع کر دیے تو ایران اور امریکہ میں کشیدگی مزید بڑھے گی۔ ایسے میں پاکستان کا امتحان یہ ہوگا وہ کیسے امریکہ اور ایران سے تعلقات بگاڑے بغیر معاملات آگے چلائے گا، کیونکہ وائٹ ہاؤس میں ڈونلڈ ٹرمپ کے آتے ہی پاکستان کے بھی مشکل دن شروع ہو جائیں گے۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔